नादरीन, इजरायली सदर नेतन्याहू आज एक मिलिट्री साइट पे गए और वहां पर मिलिट्री साइट पे उन्होंने इजरायली फौजियों के साथ मुलाकात की। अब मुलाकात के दौरान नेतन्याहू पूछता है उनसे कि भाइयों और बहनों, अगले मरहले के लिए तैयार हो? तो सारों ने कहा तैयार हैं बाबा जी। उन्होंने कहा अगला मरहला बस शुरू होने वाला है, शुरू ही होने वाला है। अगला मरहला कौन सा है? अगला मरहला गजा की इन्वेजन का है। तो उन्होंने साफ पैगाम दिया है कि हम जो है अंदर गजा के घुसने वाले हैं। नाउ यूनाइटेड नेशंस समेत मुख्तलिफ जो फोरम्स हैं उन्होंने रिस्ट्रेन का मुजाहरा करने की सबसे अपील की हुई है, लेकिन कोई सुन नहीं रहा फिलहाल, कम से कम इजराइल नहीं सुन रहा। और इजराइल को मुकम्मल बैकिंग अमेरिका की और उसके जो वेस्टर्न इत्तेहादियाँ उनकी है। लेकिन उधर से जवाब में हमास वालों ने एक वीडियो जारी किया है, छोटा सा वीडियो जारी किया है। उस वीडियो के अंदर वो दिखा रहे हैं कि उनके जो गुरीले हैं वो 10-12 सेकंड के अंदर कोई 6-8 टैंक्स तबाह कर रहे हैं और उसके अंदर मौजूद जितने लोग हैं उनको बाहर निकाल रहे हैं, मॉक एक्सरसाइज कर रहे हैं असल में उसमें, और उनको लेके और वापस टनल्स में जा रहे हैं, यानी टनल से निकलते हैं निंजा टर्टल्स की तरह। अच्छा, वो जो टनल है वो भी खुफिया है, वो जो टनल है वो भी ज़मीन से नज़र नहीं आ रहा कि ये टनल है, उसके ऊपर रेत लगाई हुई है उन्होंने, मतलब बज़ाहिर आपको लगेगा कि रेत ही रेत है, लेकिन अचानक से वो उसमें से निकल रहे हैं लाइक अ निंजा टर्टल। और सारी कार्रवाई के बाद यानी टारगेट्स को लेके वापस अंदर घुस गए और वैसे ही का वैसा टनल बंद हो गया। अच्छा, ये सारी कार्रवाई के बाद वीडियो के आखिर में एक मैसेज आता है कि गजा के अंदर तुम्हारा ये सारी चीज़ें इंतज़ार कर रही हैं, तुम एक बार घुसो, तुम्हारे साथ ये होगा। इन्होंने प्लान ये बनाया हुआ है कि एयर स्ट्राइक्स होंगे और ज़मीनी इन्वेजन होगी और इनकी नेवी उधर से जो है वो भी बॉम्बिंग कर रही होगी। तो 3 एतराफ़ से उन्होंने कहा है कि शदीद किस्म की बमबारी सिविलियंस के ऊपर होगी, विच विल बी लिटरली लाइक अ जेनोसाइड जिसको आप कहते हैं, क्योंकि सिविलियन आबादी के ऊपर अगर इस तरीके से एयर से बॉम्बिंग हो रही हो, नीचे अगर वो ग्राउंड से फौजें आ रही हों, उधर से नेवी की तरफ से बॉम्बिंग हो रही हो, तो ये इंटेंस किस्म की होगी। अब नेतन्याहू और उसके जो वेस्टर्न इत्तेहादी हैं वो ये प्रेशर बर्दाश्त कर पाएंगे आलमी बरादरी का या नहीं, ये तो हमें देखना पड़ेगा। लेकिन यहाँ से उन्होंने भी, हमास वालों ने कहा है कि अगर आप घुसेंगे तो आपके साथ ये होगा। एक वीडियो उन्होंने जारी की, पहले ये वीडियो देखें उसके बाद बात करता हूँ। जी, तो उन्होंने ये कहा है कि आपके साथ ये हो गया यहाँ पे। अच्छा, ईरान ने भी मैसेज दिया है। ईरान ने कहा है कि अगर आप गजा में घुसेंगे तो आपके लिए एक बहुत बड़ा जल्जला आपका वेट कर रहा है। एसोसिएटेड प्रेस रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान फॉरेन मिनिस्टर वांट्स इजराइल फ्रॉम बेरूत टू स्टॉप गजा अटैक्स और रिस्क ह्यूज अर्थक्वेक। बहुत बड़ा जल्जला आएगा, आपको बहा के ले जाएगा। इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं ना, बड़ी तादाद में हिजबुल्लाह की फोर्सेस मोबिलाइज हो रही हैं लुबनान वाले बॉर्डर, बड़ी तादाद में, और उन्होंने कहा है कि हमारे हाथ ट्रिगर पे है। ट्रिगर का मतलब आप ये मत समझिएगा कि ये पिस्टल वाला ट्रिगर, ट्रिगर मिसाइलों का भी होता है। तो हिजबुल्लाह का ये जो ट्रिगर वाला मैसेज है ना, इट हैज़ अ डीप मीनिंग बेसिकली। तो वो उधर से अलग से मोबिलाइज हो रहे हैं। यहाँ से बशार अल असद के साथ भी, सीरियन जो प्रेसिडेंट है उनके साथ भी ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर की मुलाकात हुई। और बशार अल असद का मतलब है रशिया, बशार अल असद रशिया का इत्तेहादी है, तो वहाँ से हो सकता है सीरिया की फोर्सेस भी यहाँ पे आपको इस फ्रंट से दाखिल होते हुए नजर आए। लेकिन वेस्टर्न जो एनालिस्ट हैं
وہ سیرین فورسز اور جورڈان اور یہ تو ایجپٹ کا فی الحال نہیں پتا کہ وہ کہاں پہ ہوگا. فی الحال ایجپٹ نے وہ دروازے بند کیے ہوئے ہیں, رفح کا جو بارڈر ہے وہ بند کیا ہوا ہے. ایجپٹ نے کہا ہے جنرل سیسی نے کہ یہ زمین تمہاری ہے, کدھر ادھر سے کہاں تم جاؤ گے, رفح کی کراسنگ میں کیوں کھولوں, یہ غزہ آپ کا ہے, آپ اس میں رہیں, ریزسٹ کریں, اور یہاں سے نکلنا کوئی آپشن نہیں ہے. تو ابھی دیکھتے ہیں وہاں ایجپٹ میں کیا صورتحال ہوتی ہے. لیکن یہ جو اردن ہے وہ تو سکن ہو جائے گا اس کے اندر, کیونکہ اردن میں بہت بڑی تعداد میں فلسطینی رہتے ہیں, وہ سکن ہو جائے گا اس جنگ کے اندر. اگر یہ چھڑی نہ تو لبنان کے ساتھ اور سیریا کے ساتھ اردن سکن ہو جائے گا اس کے اندر. ایجپٹ کا بھی دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہوتا ہے. لیکن یہ 3 فرنٹس تو کھل جائیں گے, یہ 2 فرنٹس نہیں ہوں گے, حماس اور حزب اللہ, یہ تیسرے, چوتھا فرنٹ اور 5واں فرنٹ یہ سارے کھل جائیں گے. ناؤ جو ویسٹرن اینالسٹ ہیں وہ کیا اس پہ کمنٹری کر رہے ہیں حزب اللہ کے حوالے سے. ایک بات آپ کو بتا دوں, حزب اللہ جو ہے یہ مطلب لبنان کی جو ہوم منسٹری اور یہ سارا کچھ تو دیکھتے ہیں, ان کی گورنمنٹ کے اندر بھی ہوتے ہیں, لیکن امریکنس ان کو دہشت گرد تنظیم مانتے ہیں, بہت سارے ملک ان کو لیجیٹیمیٹ آرگنائزیشن مانتے ہیں. لیکن جو اس کو نان اسٹیٹ ایلیمنٹ مانتے ہیں نا, نان اسٹیٹ آرگنائزیشن بھی اگر مانتے ہیں, تو یہ دنیا کی سب سے بڑی نان اسٹیٹ ملٹری ہے حزب اللہ. اس کے اندر لاکھوں کی تعداد میں ممبرز ہیں, اس کے لاکھوں کی تعداد میں اس کے فائٹرز ہیں, اور ان کا اس جنگ کے اندر شامل ہونا ویسٹرن اینالسٹ کہہ رہے ہیں کہ دس از اے گیم چینجر. یہ اسرائیل کے ٹکر کی فوج ہے نمبرز کے اعتبار سے. ایز فار ایز ویپنس آر کنسرن تو دے ہیو سوفسٹیکیٹڈ ویپنس, جو کہ ان کو مطلب ایران سے بھی ملتے ہیں, رشیا کے بھی ان کے پاس ویپنس, کیونکہ سیریا کے اندر وہ پارٹنرز ہیں تو وہ بھی ہوں گے. CNBC ویسٹرن نیوز آؤٹ لیٹ ہے, انہوں نے رپورٹ کیا ہوا کہ ایران بیکڈ حزب اللہ جوائننگ اسرائیل حماس کانفلکٹ وڈ بی اے گیم چینجر, مڈل ایسٹ ایکسپرٹ سیز. کہتے ہیں کہ حماس از بٹ دی ویک انڈر لائننگ آف حزب اللہ, a much more formidable fighting force and widely recognized as the most powerful non-state military in the world, he added. This will be a game changer not only for Israel but also for entire region. یہ پورے کے پورے ریجن کے لیے. اس دن کہا نا انہوں نے, کل میسج دیا ہے کہ ہم انویژن تھوڑی اس طرح سے ہم آ کے بیٹھ جائیں گے تل ابیب میں, یہ پہلے سے ہی میسج دے چکے ہیں. نیتن یاہو کہہ رہے ہیں ہمیں صرف موقع دو اس طرح ایک, وہ کہہ رہے ہیں ہم موقع دیں, پہل آپ خود کریں, غزہ کے اندر گھسنے کی کوشش کر کے دیکھیں, پھر دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں آپ کے ساتھ. اور ان کی فورسز موبلائز ہو رہی ہیں. تو یہ جو معاملہ ہے یہ خرابی کی طرف جا رہا ہے. ایک بار اگر یہ غزہ کے اندر گھسے تو یہ جنگ سٹارٹ ہو جائے گی, اور اس کا خاتمہ پھر کیسے ہوگا یہ نہ نیتن یاہو جانتے ہیں, نہ یہ چیز بائیڈن جانتا ہے, کوئی نہیں جانتا کہ اس کا خاتمہ کیسے ہوگا. لیکن اس بار دا سچویشن از ڈیفرنٹ. اس بار اگر امریکہ وہاں سے بیکنگ پہ ہوگا تو یہاں سے بھی بہت بڑے پلیئرز بیکنگ پہ ہوں گے. اور یہ مس کیلکولیشن ہے کہ صرف یہ 2 فرنٹس کھلیں گے حزب اللہ اور حماس, ایسا نہیں ہوگا. بہت سارے فرنٹس بالکل ریڈی کھڑے ہوئے ہیں, کھلنے کے انتظار میں ہیں بہت سارے فرنٹس. اٹ وونٹ بی اے سینسیبل آئیڈیا فار نیتن یاہو ٹو ڈو دس.